ड्रामा सीरियल मनमस्त मलंग की आने वाली एपिसोड बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है, क्योंकि आने वाली एपिसोड में वाजिद कबीर के हाथों लगने वाला है। क्योंकि वाजिद की सारी सच्चाई कबीर के सामने खुलने वाली है कि उनके घरों के अंदर जो दरार डल रही थी वो डलवाने वाला कोई और नहीं बल्कि वाजिद है। जब कबीर को वाजिद के बारे में पता चलेगा वो वाजिद का क्या हशर करेगा, वाजिद की सच्चाई कबीर के सामने कैसे खुलेगी और क्या अस्मा भी पकड़ी जाएगी, ये सब जानने से पहले अगर अब तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर करें। आने वाली एपिसोड में वाजिद ने एक नया ड्रामा खड़ा कर दिया है। उसने अस्मा के कान भर दिए हैं कि मुबीन और कबीर को मारने का क्या फ़ायदा, मर तो वो वैसे भी जाएंगे, क्यों ना उनकी हम इज्जत खाक में मिलाकर उन्हें मारें और उनको मरवाने के लिए तुम्हें भी कुछ करना नहीं पड़ेगा। जिसके बाद वाजिद का ये प्लान अस्मा को बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगेगा। अब ना सिर्फ अस्मा सिकंदर को बल्कि वो रिया को भी यूज़ करने का तरीका आजमा रही है। जिसके बाद अस्मा घर जाती है और घर जाकर सिकंदर से कहती है कि ये बात तुम अपने पल्ले बांध लो कि कबीर कभी भी रिया की शादी नहीं होने देगा। तुमने देखा ही है जो उन लोगों ने कल रात को तमाशा किया है। अब मुझे नहीं लगता कि जो इन्होंने अब तमाशा खड़ा कर दिया है उसके बाद रिया का कोई भी रिश्ता आएगा। जिसके बाद सिकंदर कहता है कि अब तुम ही बताओ कि अब हम क्या करें। जिसके बाद अस्मा कहती है कि मेरे पास एक बहुत ही बढ़िया प्लान है जिस पर अगर तुम अमल दरामद करोगे तो तुम भी सुकून में रहोगे और हम भी सुकून में रहेंगे। ये काम सिर्फ और सिर्फ रिया कर सकती है और इस काम के लिए अब रिया को समझाना पड़ेगा। रिया तो कबीर के खिलाफ कोई भी बात सुनने को तैयार नहीं है, इसलिए हमें पहले उसके दिमाग में कुछ ऐसा भरना पड़ेगा जिससे उसका थोड़ा सा दिमाग वाश हो जाए और वो कबीर के बारे में कुछ गलत सोचे। जिसके बाद अस्मा रिया के पास जाती है और जाकर कहती है कि मुझे तो बहुत ज़्यादा अफसोस हुआ है कि तुमने ये सब कुछ उस कबीर के लिए किया। वो कबीर जिसने हमारे बाप को मार डाला, उसकी ये बात तो तुमने खुद ही सुनी थी कि उसने ये कहा था कि वो सिर्फ और सिर्फ अपने घर वालों से इसलिए दूर रहा है कि वो तुम्हारी मोहब्बत के लिए, वो सिर्फ और सिर्फ तुम्हें अपनी मोहब्बत में फंसा रहा है कि मैं तुमसे मोहब्बत करके तुम्हारे साथ बदला ले सकूं। हालांकि उसने ये सारी की सारी बात खुद एक्सेप्ट की है, लेकिन ये सारी की सारी बातें तुम एक्सेप्ट करने के लिए तैयार नहीं हो, क्योंकि उसकी मोहब्बत का भूत तुम्हारे दिमाग पर, तुम्हारे सर पर सवार जो है। मैं तुम्हारी बहन हूँ इसलिए तुम्हारा कभी कोई गलत नहीं सोचूंगी, इसलिए मैं तुम्हें एज अ सिस्टर यही एडवाइस करूंगी कि तुम उसका पीछा छोड़ दो। वो तो सिर्फ तुम्हें मोहब्बत के जाल में फंसा रहा है और तुमसे बदला लेना चाहता है ताकि वो मेरी और तुम्हारे भाई सिकंदर की सारी इज्जत को मलियामेट कर दे। जब वो जो कहता फिर रहा है कि आज तक उसके साथ जो भी हुआ है वो सब का सब हमारी वजह से हुआ है, और रिया तुम भी ये बात समझ लो कि आज तक तुम्हारी ज़िंदगी में तुम्हारे साथ जो भी कुछ हुआ है ना वो सब का सब उनकी वजह से हुआ है। इस सब के पीछे कबीर का हाथ था और वो तुम्हें अपनी मोहब्बत के जाल में फंसा रहा था ताकि तुम उसके मोहब्बत के जाल में फंस सको और वो हमारी इज्जत को रोन डाले। वो तुमसे कोई मोहब्बत नहीं करता। जिसके बाद अस्मा उसे कहती है कि चलो हम एक टेस्ट करके ही देख लेते हैं, चलो तुम मुझे ये बता दो कि कबीर की सबसे बड़ी ख्वाहिश क्या है। तो वो कहेगी कि मुझे नहीं पता कि उसकी सबसे बड़ी ख्वाहिश क्या है। इसके बाद अस्मा बोलेगी और कहेगी कि मैं तुम्हें बताती हूँ उसकी सबसे बड़ी ख्वाहिश क्या है। उसकी सबसे बड़ी ख्वाहिश यही है कि वो तुमसे शादी करे और फिर तुम्हें यहाँ पर फेंक कर चला जाए और हमारी इज्जत को रोन डाले। लेकिन इतना सब कुछ हो जाने के बावजूद तुम्हें समझ नहीं आ रही। अब मुझे नहीं पता कि मैं तुम्हें किस तरह समझाऊं जो तुम्हारे इस दिमाग में कुछ जा सके। अस्मा रिया से कहेगी कि चलो ठीक है, तुम ये भी उसकी ख्वाहिश पूरी कर दो, तुम कबीर से शादी कर लो और फिर देख लेते हैं कि वो तुम्हारे साथ क्या करता है। जिसके बाद रिया उसे कहती है कि मुझे नहीं पता कौन सच बोल रहा है और कौन झूठ। जिसके बाद रिया अस्मा से कहती है कि मैं दरगाह पर जाना चाहती हूँ और उसके लिए आप मुझे रोकेंगी नहीं, क्योंकि मैं सारी की सारी सच्चाई को ज़रा अपनी आंखों से देखना चाहती हूँ ताकि मुझे पता चल सके कौन सच्चा है और कौन झूठा है।
جس کے بعد اسما ریا کو جانے دیتی ہے، اور اس کے بعد مجھے تو یہی لگ رہا ہے کہ اسما اور واجد نے یہ پلان کیا ہے کہ وہ کبیر اور ریا کی شادی ہونے دیں، اور جب ان کی شادی ہو رہی ہوگی تو وہ وہاں پر مبین کو لے کر پہنچ جائیں اور اسے یہی کہیں کہ اسے کبیر بھگا کر لے کر آیا ہے۔ وہ کہیں گے کہ کبیر جیسا گھٹیا انسان اس دنیا میں اور ہے ہی نہیں، اور جب یہ بات ساری دنیا کو پتہ چلے گی تو مبین اور کبیر کی ساری عزت مٹی میں مل جائے گی۔ اسما نے ریا سے کہا ہے کہ کبیر صرف اور صرف تم سے شادی کرنا چاہتا ہے، جس کے بعد ریا کبیر سے درگاہ پر ملے گی اور اسے کہے گی کہ تم نے کل کہا ہے کہ تمہارے ساتھ جو کچھ بھی ہوتا آیا ہے وہ سب کا سب میرے ہی وجہ سے ہوا ہے، اور تم مجھ سے اس لیے شادی کرنا چاہتے ہو کہ تم اپنا بدلہ لے سکو، تم میرے سے شادی اسی لیے کر رہے ہو کہ تم میرے ساتھ بدلہ لے سکو۔ جس کے بعد کبیر ریا سے کہے گا کہ تم پرانی باتوں میں کیوں پڑ رہی ہو، کیوں تم پرانے راز پرانے قصے کھول کر بیٹھی ہو، اب ہم دونوں ایک ہو گئے ہیں نا تو ہمارے لیے یہی بہتر ہے، اب پرانی ساری باتوں کو کھول کر تم ہمارے اندر دراڑ مت ڈالو۔ کبیر ریا سے کہے گا کہ میرا کوئی بھی ایسا مقصد نہیں ہے، وہ تو صرف اور صرف میرے منہ سے نکل گیا۔ ریا کبیر سے کہے گی کہ میں نے اتنے سالوں سے تمہارا انتظار کیا، صرف تمہارے لیے اور کسی سے کوئی تعلق نہیں رکھا، لیکن تم نے آخر پر آ کر مجھے دھوکہ دے دیا۔ یہ ساری باتیں سننے کے بعد کبیر کو بہت زیادہ غصہ آئے گا اور وہ کہے گا کہ چلو تم یہی سچ مان لو، ہاں تم یہی سمجھو کہ میں نے تمہارے ساتھ محبت کا ڈرامہ رچایا ہے۔ کبیر کہے گا کہ تمہیں جو سوچنا ہے سوچو، تمہیں ایسا ہی لگتا ہے کہ میری آنکھوں میں تمہارے لیے کوئی محبت نہیں ہے، تمہیں جو سمجھنا ہے تم وہ سمجھو۔ کبیر ریا سے کہے گا کہ جب تمہارا یہ شک دور ہو گیا کہ میں تم سے جھوٹی محبت کرتا ہوں اور تمہارے ساتھ بدلہ لینا چاہتا ہوں اور تمہارے ساتھ شادی کرنا چاہتا ہوں تاکہ میں تمہارے ساتھ بدلہ لے سکوں، جب تمہارا یہ سارے کا سارا شک دور ہو گیا تو تم میرے پاس آ جانا۔ جس کے بعد کبیر اپنے دوستوں کے پاس چلا جاتا ہے اور اس کے دوست اسے کہتے ہیں کہ کبیر یہ بات صرف تمہیں اور ریا کو پتا تھی کہ تم ریا کو لے کر جا رہے ہو، تو پھر یہ اچانک سے اسما کو بات کیسے پتا چل گئی؟ جس کے بعد کبیر کہتا ہے کہ مجھے یہی تو سمجھ نہیں آ رہی کہ ہمارے خاندانوں کے بیچ کون پڑا ہوا ہے جو ہمارے دونوں خاندانوں کو دور کرتا پھر رہا ہے، یہی تو مجھے نہیں سمجھ آ رہی کہ کون شخص ہے جو ہمارے دونوں خاندانوں کے پیچھے گھات لگائے بیٹھا ہے اور وہ موقع کی تلاش میں ہے کہ کب ہم دونوں کو دور کیا جا سکے، اور وہ یہ بات بھول رہا ہے کہ اب اس پہ میری بھی نظر ہے اور میں یہ جاننا چاہتا ہوں کہ وہ گھٹیا انسان ہے کون، دونوں خاندانوں کو برباد کرنا چاہتا ہے، جب وہ میرے ہاتھ لگ گیا تو میں اسے کسی بھی قیمت پر چھوڑوں گا نہیں۔ جس کے بعد کبیر کو اب کسی نہ کسی پر شک ہو رہا ہے، اب مجھے تو ایسا ہی لگ رہا ہے کہ کبیر کے ہاتھ بہت جلد واجد لگنے والا ہے۔ ان سب کے بعد مجھے تو ایسا ہی لگ رہا ہے کہ واجد کا سارا سچ ریا ہی کبیر کے سامنے کھولے گی، وہ بتائے گی کہ اسما آپا واجد سے محبت کرتی ہے، میں نے اسما آپا کو کئی دفعہ ان سے ملتے ہوئے دیکھا ہے۔ جس کے بعد جب بھی کبیر کے ہاتھ واجد لگے گا تو واجد اس کی آنکھیں پڑے گا اور اسے پتہ چل جائے گا کہ یہ وہی شخص ہے جو ہم دونوں خاندانوں کو برباد کرنا چاہتا ہے، اور کبیر کو اس بات کا پتہ چل جائے گا کہ یہ تو وہی شخص ہے جس نے میرے پر حملہ کروایا تھا، اور واجد کبیر کو دیکھ کر فوراً سے بھاگنے کی کوشش کرے گا، لیکن کبیر بھی اس کی گردن سے اسے پکڑ لے گا۔ تم ہی وہ شخص ہو جو ہم دونوں خاندانوں کو برباد کرنا چاہتے ہو، اور تاکہ ہم دونوں خاندان برباد ہو سکے اور تم بیٹھ کر تالیاں بجا سکو، اور اب تو میں تمہیں کسی قیمت بھی نہیں چھوڑوں گا۔ اب واجد کا تو بہت برا حال ہونے والا ہے، اور اسما کے ساتھ کبیر کیا کرے گا کمنٹ کر کے ضرور بتائیں۔ ایسی اور ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔